अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत नंबर 254 यानी 254 इसका हम उर्दू तर्जुमा करेंगे और थोड़ी सी इस पे बात करेंगे। दोस्तों चलो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान है, नहायत रहम वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाकुम, खर्च करो उसमें से जो दिया तुम लोगों को। मिन क़ब्ल, इससे पहले, आन यातिया, इससे पहले कि आ जाए तुम्हारे पास, यौम, वो दिन, ला बीअ फ़ीह, कि जिसमें न कोई ख़रीद व फ़रोख्त होगी, वला खुल्लत, और न दोस्तियाँ निभाई जाएंगी, वला शफ़ाअत, और न इसमें सिफारिश चलेगी, वल काफिरूना हुमुज़ ज़ालिमून, और काफिर लोग यानी इनकार करने वाले लोग ही ज़ालिम हैं। अब यहाँ पे अल्लाह ताला हमें समझा रहा है कि ए वो लोगों जो तुम लोग ईमान लाए हो। ईमान किस चीज़ पे लाना है? अल्लाह ताला पे लाना है, अल्लाह ताला की किताबों पे लाना है, और अल्लाह ताला ने जो रसूल भेजे हैं उन पे लाना है, और यौम आखिरत पे लाना है कि एक दिन हिसाब किताब होगा हमारे साथ। मलाइका पे लाना है, जो फरिश्ते हैं उन पे ईमान लाना है, और अच्छी बुरी तकदीर पे ईमान लाना है, और मौत के बाद फिर उठाए जाने पे ईमान लाना है, यानी हम फिर ज़िंदा होंगे और हमारे साथ हिसाब किताब होगा। तो ये है ईमान। अब हमें याद दिलाया जा रहा है कि जो कुछ तुम्हें अता किया गया है इसे तुम लोग अपना नहीं समझो, ये एक अमानत है तुम्हारे पास। हम मालो दौलत को अपना समझ लेते हैं और यही हमारी सबसे बड़ी गलती है। मालो दौलत जो भी अता हो रही है हमें, ये अल्लाह ताला की तरफ से एक अमानत है जिसमें हमने अपना गुजारा करना है और उन लोगों तक इस अमानत को पहुंचाना है जिनका इसमें हक है। ये बहुत बड़ा हिसाब किताब है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। हम लोग जो दौलतमंद होने को तरस रहे होते हैं ताकि हम अयाशी कर सकें, ताकि हम आराम कर सकें, मगर जनाब जब दौलतमंद आदमी बन जाता है तो अगर वो उस दौलत को अपनी अयाशियों पे खर्च करे तो बहुत बड़ा हिसाब किताब उसके सामने पड़ा हुआ है। तो यहाँ पे हमें यही समझाया जा रहा है कि जो रिज़्क़ हमने तुम्हें फराहम कर रखा है यानी दे रखा है, उसमें से खर्च करो। अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाकुम, उसमें से खर्च करो। अब किस पे खर्च करो? अपने आप पे खर्च करो और उन लोगों पे खर्च करो जिनका इस दौलत में हक है, जिन तक पहुंचाने के लिए आपको ज़रिया बनाया गया है। मिन क़ब्ल अन यातिया यौम, इससे पहले कि पहुंच जाए तुम्हारे पास वो दिन, यानी इससे पहले कि तुम्हारा आखिरी दिन इस दुनिया में जो है वो आ जाए। ला बीअ फ़ीह, अब जनाब आगे जो है वो क्या, कौन सी दुनिया में आप जा रहे हैं कि जहां न तो कोई ख़रीद व फ़रोख्त होगी, ये दौलत आपके किसी काम नहीं आने वाली, न वहाँ पे कोई रिश्वत चल रही है कि वहाँ
رشوت دے کر کے یا تو اپنے پیپرز چینج کر لو یا پھر سے لکھنے کی کوشش کر لو، یا پھر ایسا ہو کہ اپنے خلاف جو ایف آئی آر ہے اس میں تبدیلیاں کر لو، یا اپنی مرضی کا ایف آئی آر کٹوا لو کہ جس میں سکم ہو اور آگے جا کر کے تمہیں فائدہ دے۔ یہ خرید و فروخت وہاں پہ نہیں ہونے والی۔ ولا خلت، اس دنیا میں کیا ہوتا ہے، یا تو ہم مال خرچ کرتے ہیں یا پھر اپنے دوستوں کو حرکت دیتے ہیں، یعنی ان سے کہتے ہیں کہ جاؤ اور میرے لیے آسانیاں پیدا کر لو، میں یہاں پہ پھنسا ہوا ہوں، فلاں افسر کے پاس جاؤ، فلاں وکیل کے پاس جاؤ، فلاں جج کے پاس جاؤ، فلاں پولیس والے کے پاس جاؤ، تمہارا اس کے ساتھ اچھا بھلا دوستی کا رشتہ ہے تو وہاں سے میرے لیے رعایت طلب کرو۔ وہ بھی نہیں ہونے والا۔ ولا شفاعت، اور نہ کوئی سفارش چلے گی۔ سفارش یہ کہ تمہارا کوئی محکمے میں یا پھر گورنمنٹ میں ایسا کوئی بندہ ہے جو صرف ایک اشارہ کر دے اور تمہاری جان خلاصی ہو جائے، تو یہ سفارش بھی وہاں نہیں چلنے والی۔ سفارش اس کی چلے گی جس کو اللہ تعالیٰ وہاں پہ اجازت دے گا کہ ہاں تم اس کے لیے بول سکتے ہو، اور وہ بھی ان ثبوتوں کے ساتھ جو جمع کی گئی ہیں۔ وہ جو فرشتے روزانہ ثبوت جمع کر رہے ہیں، وہ جو یہ ہوا ثبوت جمع کر رہی ہے، وہ جو یہ ذرے ثبوت جمع کر رہے ہیں، وہ جو یہ دیواریں ثبوت جمع کر رہی ہیں، وہ جو اس آدمی کا اپنا بدن اس دن گواہی دے گا، اس وقت وہ کون ایسا ہوگا جو ان سب ثبوتوں کے باوجود وہ جا کر کے سفارش کر سکے گا؟ تو بولا وہ دن آنے والا ہے، تو جو تمہارے پاس لوگوں کے حقوق ہیں، یہ جو تمہیں اللہ تعالیٰ نے مال و دولت دی ہے تو یہ لوگوں کے حقوق اس میں موجود ہیں، تو وہ دے دو ان کو، نہیں تو انکار اگر کرو گے والکافرون هم الظالمون، اور یہ جو کافر ہیں، انکار کرنے والے ہیں، یہ ظالم ہیں، یعنی یہ خود اپنے آپ پہ ظلم کرنے والے ہیں، یہ کسی اور پہ ظلم نہیں کر رہے، ان کو تو ان کا حق مل جائے گا کیونکہ وہ انصاف کا دن ہے، وہاں تو ان کو ان کا حق مل جائے گا۔ اور وہ حق کیسے ملے گا کہ تم نے اگر کوئی نیکیاں کی ہوں گی تو وہ ان کو دے دی جائیں گی، اور انہوں نے جو کچھ برائیاں کی ہوں گی وہ تمہارے اوپر لاد دی جائیں گی، وہ جنت کے قریب ہو جائیں گے اور آپ جنت سے دور ہو جائیں گے، تو یہ ان کو تو انصاف ملے گا۔ مگر یہ جو بندہ ہے، یہ جو اس بات کو نہیں سمجھ رہا ہے، یہ اپنے آپ پہ ظلم کر رہا ہے، یہ بہت بڑا ظالم ہے۔ دوستو آج یہاں تک، کل انشاءاللہ قرآن پاک کی تیسرے پارے کی تیسری آیت، اس کا ہم ترجمہ کریں گے اور اس پہ تھوڑی سی بات کریں گے۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔